सलाम मसनून उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आज हम शुरू करेंगे यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू के सिलेबस में शामिल तीसरी इकाई उर्दू गज़ल, जिसमें हम वली औरंगाबादी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वली, इनको उर्दू का चासर कहा जाता है। कई बार ये सवाल एग्ज़ाम में पूछ लिया गया है कि उर्दू का चासर किसे कहते हैं, तो वली दक्कनी को। उर्दू का चासर वली दक्कनी को कहा जाता है और इनका पूरा नाम सैयद शाह वलीउल्लाह है। सैयद शाह वलीउल्लाह, याद रखें। उर्दू का चासर वली दक्कनी और वली दक्कनी का पूरा नाम सैयद शाह वलीउल्लाह और इनका लक़ब शमसुद्दीन, याद रखें। वली दक्कनी का लक़ब क्या है? शमसुद्दीन और पूरा नाम सैयद शाह वलीउल्लाह और इनको उर्दू का चासर कहा जाता है। फिराकी से इनकी अदबी चशमक थी, याद रखें। जैसे गालिब की ज़ौक़ से थी, इंशा की मशफ़ी से थी, वैसे ही वली की फिराकी से अदबी चशमक थी। वली और फिराकी याद कैसे रखिए? वली आखिर में ई आ रहा है और फिराकी इसमें भी ई आ रहा है। विलादत देखिए, कई जगह पर वली दक्कनी की विलादत 1650 बताई गई है, लेकिन वो दुरुस्त नहीं है। 1668 यह दुरुस्त है, इनकी तारीख़ विलादत। तो याद रखें, वली दक्कनी 1668 ईस्वी में औरंगाबाद में पैदा हुए और इनके उस्ताद का नाम क्या था? शेख नूरुद्दीन। इनके उस्ताद का नाम शेख नूरुद्दीन। और वली दक्कनी का इंतकाल कब हुआ? 1720 से 25 ईस्वी के दरमियान अहमदाबाद में हुआ। 1720 से 25 के दरमियान, आपको याद है तो 1721 ईस्वी में मीर दर्द की विलादत हुई थी। तो 1720 से 25 ईस्वी में वली दक्कनी का इंतकाल हुआ। कहाँ? अहमदाबाद, याद रखें। औरंगाबाद में विलादत हुई, इंतकाल अहमदाबाद में हुआ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा है। कई क्वेश्चन बन गए हैं इसमें। देखिए, उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहा जाता है? तो वली को। वली को उर्दू शायरी का क्या कहा जाता है? तो बाबा आदम। और यह बात किसने कही है? तो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। तो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किसको? वली को क्या कहा है? उर्दू शायरी का बाबा आदम। उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहा जाता है? वली को। और यह बात किसने कही है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। ऐसे याद रखें। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने शायर कुदरत कहा है। वली दक्कनी को उर्दू शायरी का बाबा आदम के साथ साथ और क्या कहा है मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने? शायर कुदरत। मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है और मीर तकी मीर, जिनकी पैदाइश 1723 और 1810 में इनकी वफ़ात हुई, इन्होंने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। और मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली को उर्दू शायरी का बाबा आदम और शायर कुदरत कहा है और मीर तकी मीर ने वली को रेख्ता का उस्ताद कहा है। ये दोनों तीनों को याद रखें। निकातुश शेरा, ये किस में है? यह उर्दू का पहला तज़किरा है। उर्दू शायरी का पहला तज़किरा निकातुश शेरा और फ़ारसी ज़ुबान में है। मीर ने वली को शैतान से ज़्यादा मशहूर बताया है। तो मीर तकी मीर ने अपने निकातुश शेरा कब लिखा गया? 1752 में। किसने? मीर तकी मीर ने। तो इस अपने तज़किरे में जो फ़ारसी में है, उसमें मीर तकी मीर ने वली दक्कनी को शैतान से भी ज़्यादा मशहूर बताया है। एक बार फिर से देखिए, मीर तकी मीर ने अपने तज़किरे निकातुश शेरा जो फ़ारसी में है, उसमें वली को शैतान से ज़्यादा मशहूर बताया है। और इशाअत कब हुई? अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद ने 1927 में
کس نے کی؟ مولانا محمد احسن ماروی نے۔ اور انجمن ترقی اردو ہند نے 1945 میں کس نے کی؟ نور الحسن ہاشمی نے۔ اور ترقی اردو پاکستان نے کراچی سے 1945 میں کی۔ موجودہ ایڈیشن 1982 میں ہوا۔ اور کلیات ولی کو سب سے پہلے گارسا دتاسی نے 1833 عیسوی میں شائع کیا تھا۔ کلیات ولی کو سب سے پہلے گارسا دتاسی نے 1833 عیسوی میں شائع کیا تھا۔ گارسا دتاسی نے 1833 عیسوی میں کس کو؟ کلیات ولی کو۔ بعد میں انجمن ترقی اردو ہند نے 1927 میں کیا۔ اسی نے پھر 1945 میں کیا۔ ترقی اردو پاکستان نے 1945 سے کیا۔ اور موجودہ ایڈیشن جو ہے وہ 1982 کا ہے۔ تو یہ تھی ولی دکنی کے بارے میں کچھ اہم معلومات۔ آپ کو بتا دوں جو یونٹ 3 ہے، یہ ٹوٹل یونٹ 10 ہے، تو یونٹ 3 ہے، اس میں غزل گو شعرا شامل ہے، یعنی جتنے بھی غزل گو شعرا ہیں، ولی، میر، غالب، درد، حسرت موہانی، فانی بدایونی، کلیم عاجز، فراق گورکھپوری، ان سب کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ تو ان کے کچھ شعری مجموعے بھی شامل ہیں، جیسے اسم اعظم شہریار کا، یا سیگانہ چنگیزی کا آیات وجدانی، عرفان صدیقی کا عشق نامہ۔ تو خاص کر ڈائریکٹ کوشچن پوچھ لیا جاتا ہے کہ کون سا شعری مجموعہ کس کا ہے، تو وہ سبھی ہم پڑھیں گے۔ تو اس میں میں بتا دوں گی کہ کون سے مجموعے کس کے اور کس ٹائپ کے کوشچن آتے ہیں، اور جو بھی امپورٹنٹ ہوں گے، یاد کرنے کے لائق ہوں گے، میں ان کو انڈر لائن کرتی رہوں گی۔ تو آج ہم نے ولی کے بارے میں پڑھا ہے، جن کو اردو کا چاصر کہا جاتا ہے، اور ان کی ولادت خاص طور پر یاد رکھیں 1668 عیسوی اورنگ آباد، اور وفات 1720 سے 25 عیسوی کے درمیان احمد آباد میں۔ اور جو میر نے، محمد حسین آزاد نے، ان کے بارے میں خیال یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کئی بار پوچھے جا چکے ہیں، ان کو یاد رکھیں۔ اور یہ خاص طور پر یاد رکھیں کہ کلیات ولی کو سب سے پہلے گارسا دتاسی نے 1833 میں شائع کیا تھا۔ تو ان کے بارے میں آج اتنا ہی۔ اور ہم نے کتنے یونٹ کر لی ہے مکمل؟ یونٹ 4 اردو نظم وہ مکمل کر لی ہے، 5 اردو افسانہ اور ڈرامہ وہ بھی مکمل کر لی ہے، اور 6 وہ بھی مکمل کر لی ہے، 7ویں ہم نے کل شروع کی تھی، اب اس کا ایک ہی پارٹ پڑھایا میں نے، تاثیراتی اور جمالیاتی کچھ عربی کے نکات کے بارے میں، اور ساتھ میں ہم کرتے رہیں گے، ساتھ میں 7ویں اکائی سے بھی کرتے رہیں گے، کچھ سوال و جواب بھی کرتے رہیں گے، اور آج سے یہ دوسری اکائی اس کو بھی کریں گے۔ تو آپ چینل سے جڑے رہیے اور نوٹس ضرور بنائیں، یاد کریں۔ اللہ حافظ۔